बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बनी इसराइल में एक शख्स रहता था और उसकी बीवी इंतहाई खूबसूरत और फर्माबरदार थी। एक मरतबा उस शख्स का सफ़र पर जाना हुआ। दूसरे अपने भाई से कहा, मैं सफ़र पर जा रहा हूँ और मेरी गैर मौजूदगी में तुम मेरी बीवी की खिदमत और देखभाल करोगे। उसके भाई ने यकीन दहानी कराते हुए कहा, भाईजान आप बेफिक्र होकर सफ़र पर जाएं, आपको किसी किस्म की कोई शिकायत ना होगी। चुनांचे वो शख्स मुतमईन होकर सफ़र पर रवाना हो गया और उसके भाई ने अपनी भाभी के साथ रहना शुरू कर दिया। इस खूबसूरत औरत के हुस्न जमाल ने उसकी आंखों पर गफलत का पर्दा डाल दिया और अपने भाई से किए वादे को तोड़कर उसकी बीवी को अपने इरादे से आगाह करते हुए गुनाह की दावत दी। औरत पाक दामन और बाहया थी, उसने इनकार कर दिया। जब बदबख्त देवर अपनी कोशिश में नाकाम होने लगा तो धमकी देते हुए कहा, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हें हलाक कर दूंगा। औरत ने कहा, खुदा की कसम मैं तुम्हारी गुनाह भरी दावत हरगिज कबूल ना करूंगी, तुम जो चाहे कर लो। पाकबाज औरत के ईमान अफरोज और जुर्रतमंद अंदाज को देखकर वो खामोश हो गया। फिर देवर ने कहा, घर पर कोई नहीं था, तुम मेरे साथ सो जाती तो तेरे हक में बेहतर था। अब देख मैं तेरे साथ क्या सलूक करता हूँ। जब उसका भाई सफ़र से वापस आया तो उसने कहा, मेरे भाई जानते हो तुम्हारी बीवी ने तुम्हारे जाने के बाद क्या गुल खिलाया है। सुनो, वो मुझे बदकारी की दावत दिया करती थी और इसने तुम्हारे जाने के बाद ना जाने क्या क्या बुरे काम किए हैं। भाई की ये बातें सुनकर उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, जानते हो तुम क्या कह रहे हो? तो उसने कहा, भाई जान अल्लाह की कसम मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। भाई की ये बातें सुनकर उसके दिल में ये बात जम गई कि वाकई मेरी बीवी ने खयानत की है। गम और गुस्से की वजह से उसने अपनी बीवी से बातचीत बंद कर दी। बिल आखिर एक रात मौका पाकर अपनी पाकबाज बीवी को तलवार के साथ सर पर वार करके शदीद जख्मी कर दिया। जब यकीन हो गया कि ये मर चुकी है तो वहाँ से चला गया। खुदा की कुदरत के शदीद जख्मी होने के बावजूद नेक खातून अभी जिंदा थी। वो गिरती पड़ती एक राहिब की इबादत खाने के करीब पहुंची। उसकी दर्द भरी आहें सुनकर राहिब ने अपने गुलाम को बुलाया। दोनों उसे उठाकर इबादत खाने में ले आए। नेक नियत राहिब बड़ी तवज्जो से इसका इलाज करता रहा, जिसकी वजह से वो बहुत जल्द सेहत याब हो गई। राहिब की ज़ौजा फौत हो गई थी, उसका एक छोटा सा बच्चा था। राहिब ने औरत से कहा, अब तुम ठीक हो गई हो, अगर जाना चाहो तो बाखुशी चली जाओ, अगर यहाँ रहना चाहो तो तुम्हारी मर्जी। औरत ने कहा, मैं यहीं रहकर आपकी खिदमत में जिंदगी गुजारना चाहती हूँ। राहिब ने अपना बच्चा उसके हवाले कर दिया। देखो पारसा खातून बड़ी दिलजोई से उसकी परवरिश करने लगी। राहिब का सियाफाम गुलाम औरत के हुस्न जमाल को देखकर बदनीयत हो गया और मौके की तलाश में रहने लगा। वो औरत ही इतनी खूबसूरत और पुरकशिश थी, जो भी आदमी लड़का यहाँ तक कि गुलाम भी उसे देखता उसकी नीयत खराब हो जाती, उस पर शैतान हावी हो जाता। एक दिन उसने अपनी नीयत बद का इजहार करते हुए उस पाक बाहया औरत को बदकारी की तरफ बुलाया और कहा, बाखुदा या तो मेरी बात मान ले और या मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे, वरना मैं ज़बरदस्ती करूँगा और भी मेरे पास बहुत तरीके हैं। फिर खुदा रखने वाली नेक औरत ने कहा, मैं हरगिज़ तेरी बात नहीं मानूंगी, तुझे जो करना है कर ले। बदकार गुलाम अपनी नाकामी पर मातम करता हुआ दिल में बुग़्ज़ लिए वहाँ से चला गया। रात की स्याही ने जब हर शय को ढांप लिया तो स्याह फाम गुलाम औरत के पास आया। बच्चा उसकी गोद में रो रहा था, वो उसे बहला रही थी। जालिम और शहवत परस्त स्याह फाम गुलाम ने तेज छुरी से बच्चे का गला काट दिया। चंद ही लम्हों में उसने तड़प तड़प कर जान दे दी। गुलाम दौड़कर राहिब के पास गया और कहा, हजूर क्या आप जानते हैं कि आपकी इस मेहमान खबीस औरत ने क्या कारनामा किया है? आपको मालूम है इसने आपके नन्हे मुन्ने बच्चे के साथ क्या सलूक किया है? आपने इसके साथ एहसान किया, लेकिन इसने आपके बच्चे के साथ बहुत बुरा सलूक किया। है कैसी जालिम औरत है। राहिब गुलाम की बातें सुनकर बहुत हैरान हुआ और परेशान होकर कहा, तेरा नास हो, बता तो सही इसने मेरे बच्चे के साथ क्या किया है? तो उसने कहा, हजूर इसने आपके लाडले बच्चे को ज़िबा कर डाला है। अगर यकीन नहीं आता तो चलकर खुद अपनी आंखों से देख ले। राहिब दौड़ता हुआ वहां पहुंचा तो देखा कि वाकई ही बच्चे का गला कटा हुआ है, उसका जिस्म खून में लथपथ है। राहिब ने औरत से पूछा, मेरे बच्चे को क्या हुआ? तो उसने कहा, मैंने इसके साथ कुछ नहीं किया, बल्कि आपके गुलाम ने मुझे गुनाह की दावत दी। जब मैंने इनकार किया तो इसने बच्चे को कत्ल कर दिया। मैं इस मामले में बिल्कुल बेकसूर हूँ। राहिब ने कहा, ए अल्लाह की बंदी, तूने अपने मामले में मुझे शक में मुब्तला कर दिया। अब मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे साथ रहे। ये 50 दिनार ले और जहाँ तेरा दिल चाहे चली जा, ये दिनार तेरी ज़रूरत में काम आएंगे। पाकबाज औरत ने 50 दिनार लिए और अल्लाह की रहमत से उम्मीद लगाए गैर मुतमईन मंजिल की तरफ चल दी। एक बस्ती के करीब से गुजरी, देखा कि मजमा लगा हुआ है और एक शख्स को फांसी देने के लिए लाया जा रहा है। बस्ती का सरदार भी वहीं मौजूद था। औरत सरदार के पास गई और कहा, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम मुझसे 50 दिनार लो और इस कैदी को आज़ाद कर दो?
سردار نے کہا لاؤ رقم میرے حوالے کرو۔ عورت نے 50 دینار دیے تو سردار نے قیدی کو رہا کر دیا۔ وہ قیدی اس پاک باز صابرہ خاتون کے پاس آیا اور کہا میری جان بچا کر تو نے جو احسان کیا ہے آج تک کسی نے مجھ پر ایسا احسان نہیں کیا، اب میں تیری خدمت کروں گا یہاں تک کہ موت آ جائے۔ چنانچہ وہ شخص اس عورت کو لے کر ساحل سمندر پر پہنچا۔ کشتی چلنے ہی والی تھی، یہ دونوں کشتی میں سوار ہو گئے۔ عورت کا حسن و جمال دیکھ کر سارے مسافر حیران رہ گئے۔ عورتوں والے حصے میں بیٹھ گئی۔ لوگوں نے قیدی سے کہا یہ حسین و جمیل عورت کون ہے؟ اس بدبخت نے کہا یہ میری پیسوں سے خریدی ہوئی لونڈی ہے۔ کشتی میں موجود ایک شخص جو اس کے حسن میں گرفتار ہو چکا تھا، اس نے کہا کیا تو اپنی لونڈی فروخت کرو گے؟ تو اس نے کہا میں اسے بیچنا نہیں چاہتا کیونکہ وہ مجھ سے زیادہ محبت کرتی ہے۔ جب اسے معلوم ہوگا کہ میں نے اسے بیچ دیا تو اسے میری طرف سے بہت تکلیف پہنچے گی۔ اس نے مجھ سے عہد لیا ہے کہ میں اسے کبھی نہ بیچوں۔ مسافر نے کہا تو مجھ سے منہ مانگی قیمت لے لے اور خاموشی سے چلا جا، تجھے کیا ضرورت ہے کہ تو اسے بتلائے؟ لالچی اور احسان فراموش دھوکے باز قیدی نے مال کے وبال میں پھنس کر مسافر سے بہت سارا مال لیا اور کشتی سے اتر گیا۔ مسافر نے اس خرید و فروخت پر تمام مسافروں کو گواہ بنا لیا۔ عورت چونکہ عورتوں والے حصے میں تھی اس لیے اس معاملے سے بے خبر رہی۔ جب مسافر کو یقین ہو گیا کہ اس کا مالک جا چکا ہے، اب واپس نہیں آ سکتا، تو وہ عورت کے پاس آیا اور کہا آج سے تم میری ملکیت ہو، میں نے تمہیں خرید لیا ہے۔ عورت نے کہا خدا کا خوف کرو، تو نے مجھے کیسے خرید لیا جبکہ میں آزاد ہوں اور کسی کی ملکیت نہیں ہوں؟ مسافر نے کہا ان باتوں کو چھوڑو، تیرا مالک تجھے بیچ کر یہاں سے جا چکا ہے، اب نہ تو اپنے مالک کے پاس جا سکتی ہے اور نہ ہی وہ رقم واپس کر سکتی ہے جو تیرے مالک نے مجھ سے لی ہے۔ میں نے مال کثیر دے کر تجھے خریدا ہے اور تمام مسافر اس بات پر گواہ ہیں۔ اگر یقین نہیں آتا تو ان سے پوچھ لے۔ سب مسافروں نے کہا اے اللہ عز و جل کی دشمن، اس نے واقعی ہی تجھے خریدا ہے، ہم سب اس بات پر گواہ ہیں۔ نیک و پاک باز جرأت مند عورت نے کہا تمہارا ناس ہو، اللہ سے ڈرو، خدا کی قسم میں آزاد ہوں، آج تک کبھی کوئی میرا مالک نہیں بنا، میں کسی کی لونڈی نہیں، کوئی مجھے بیچے، تم اس معاملے سے اللہ سے ڈرو۔ لوگوں نے اس مسافر سے کہا یہ اس طرح باز نہیں آئے گی، اس کے ساتھ جو سلوک کرنا ہے کر ڈال، مان جائے گی۔ یہ سن کر مسافر اس کی طرف بڑھا۔ جب اس مظلومہ کو اپنی عزت کا خطرہ ہوا، دوسرے کشتی والوں کے لیے بد دعا کی، فوراً کشتی ان سب کو لے کر ڈوب گئی۔ جب اس مظلومہ کو اپنی عزت کا خطرہ ہوا، دوسرے کشتی والوں کے لیے بد دعا کی، فوراً کشتی ان سب کو لے کر ڈوب گئی۔ سب کے سب غرق ہو گئے اور کشتی کے تختے پر عورت کے علاوہ کوئی باقی نہ بچا۔ وہ عید کا دن تھا جب بادشاہ اپنی رائے کے ساتھ ساحل سمندر پر آیا ہوا تھا۔ تمام لوگ خوشیاں منا رہے تھے۔ جب بادشاہ نے کشتی کو ڈوبتے دیکھا تو فوراً تیراک سپاہیوں کو حکم دیا جلدی سے کشتی والوں کی مدد کو پہنچو۔ سپاہی گئے تو انہیں اس نیک عورت کے علاوہ کوئی اور زندہ نہ ملا۔ وہ اسے لے کر بادشاہ کے پاس آئے۔ بادشاہ نے حقیقت حال دریافت کرتے ہوئے نکاح کا پیغام دیا، لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ میرا قصہ کافی لمبا ہے اور کافی عجیب و غریب ہے، میرے لیے نکاح کرنا جائز نہیں۔ بادشاہ نے جب یہ سنا تو اس کے لیے علیحدہ مکان بنوا دیا اور وہ عورت اس میں رہنے لگی۔ دن رات گزرتے رہے، وقت کی گاڑی تیزی سے چلتی رہی۔ بادشاہ کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو وہ اس پاک باز عورت سے مشورہ کرتا۔ اللہ نے اس عورت کے مشوروں میں ایسی برکت دی کہ ان پر عمل کر کے بادشاہ کو ہمیشہ کامیابی ملی۔ اب بادشاہ کے نزدیک یہ پاک باز عورت بہت معظم ہو گئی تھی، وہ اسے بہت بابرکت سمجھنے لگا۔ جب بادشاہ کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے وزیروں، مشیروں اور رعایا کو جمع کر کے کہا اے لوگو، تم نے مجھے کیسا پایا؟ سب نے با یک زبان جواب دیا اللہ آپ کو اچھی جزا عطا فرمائے، آپ ہمارے لیے رحیم باپ کی طرح ہیں۔ بادشاہ نے کہا اے لوگو، توجہ سے میری بات سنو، تم نے محسوس کیا ہوگا کہ ہماری نیک سیرت مہمان خاتون قابل قدر مشوروں کی بدولت ہمارے ملک کا نظام بہتر ہو گیا ہے۔ میں نے اسے اپنے ہر معاملے میں بابرکت پایا۔ تمہارے لیے ایک بہت اچھی تدبیر کرنا چاہتا ہوں، تمہارے لیے ایک بہت اچھی تدبیر کرنا چاہتا ہوں۔ لوگوں نے تجسس بھرے انداز میں کہا بادشاہ حکم فرمائیے، آپ کیا چاہتے ہیں؟ تو بادشاہ نے کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنے بعد اس نیک سیرت عورت کو تم پر ملکہ مقرر کر دوں۔ شفیق و رحیم بادشاہ کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے سب نے عرض کی بادشاہ جیسا آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ ویسا ہی ہوگا۔ چنانچہ بادشاہ نے اس باحیا نیک سیرت اور صابرہ خاتون کو پورے ملک کی سلطنت عطا کر دی اور خود دنیا فانی سے کوچ کر گئے، دار بقا کا راہی بن گیا۔ اس عورت نے ملکہ بنتے ہی اعلان کر دیا پورے ملک کے لوگ بیعت کے لیے جمع ہو جائیں۔
हुक्म शाही मिलते ही मुल्क के गोशे गोशे से लोग नई बादशाह की बैत के लिए जमा हो गए। बैत का सिलसिला शुरू हुआ। जब उसका शौहर और देवर आए तो हुक्म दिया कि इन दोनों को अलहदा खड़ा कर दो। फिर वो शख्स आया जिसे फांसी दी जा रही थी और जिस एहसान फरामोश ने अपने इस मोहसिन को बेच दिया। खान ने हुक्म दिया कि इसे भी इन दोनों के साथ खड़ा कर दो। फिर नेक सीरत राहिब और उसका बदकार सियाह फाम गुलाम आया तो उन्हें भी लोगों से अलहदा कर दिया। जब तमाम लोग बैत कर चुके तो मलका ने इन पांचों को अपने पास बुलवाया और अपने शौहर से कहा, क्या तुम मुझे पहचानते हो? उसने कहा, खुदा की कसम आप हमारी मलका हैं। मलका ने कहा, मैं तुम्हारी बीवी हूँ। सुनो तुम्हारे बदकार भाई ने मेरे साथ क्या बुरा सलूक किया था। ये कहकर सारा वाकया उसे बताया और कहा, अल्लाह खूब जानता है कि तुमसे जुदा होने से लेकर आज तक मुझे किसी मर्द ने नहीं छुआ। मैं आज भी पाक दामन और महफूज हूँ। फिर उसने अपने देवर को बुलाकर फांसी का हुक्म दे दिया। फिर राहिब से कहा, अगर आपको कोई हाजत हो तो बताओ, मैं वही औरत हूँ जो तुम्हारे पास जख्मी हालत में आई थी। तुम्हारे बेटे को तुम्हारे इस जालिम शहवत परस्त सियाफाम गुलाम ने ज़िबा किया था। फिर गुलाम को बुलवाकर उसे भी कत्ल करवा दिया। अब उस शख्स की बारी थी जिसे फांसी दी जा रही थी और मलका ने जिसे बचाया था और बाद में कश्ती में उसने मलका को भेज दिया था। जब वो आया तो उसे भी कत्ल करवा दिया गया और उसकी लाश चौराहे पर लटका दी गई और यूं ही वो अपने अंजाम को पहुंच गया। बाहया पाक दामन खातून ने हर आन पर अपनी इज्जत की हिफाजत की, अहकाम खुदाबंदी को पेश नज़र रखा और सब्र और इस्तकामत से काम लिया। आज जिसे ताज व तख्त और इज़्ज़त व अज़मत की दौलत मुयस्सर थी, जब तक खालिक के कायनात ने चाहा वो बाहुसन खूबी अमूर सल्तनत अंजाम देती रहीं। फिर इस दुनिया फ़ानी से दार बका की तरफ कूच कर गई। अल्लाह ताला की उन पर रहमत हो और उनके सदक़े हमारी मग़फ़रत हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वाक़यात और इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ के लिए मेरे चैनल प्यारी बातों को सब्सक्राइब कर लें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।